अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, क्या अल जुलानी है वही सूफियानी बादशाह जिसका जिक्र नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 14 साल पहले कर दिया था? क्या अल जुलानी वही जालिम बादशाह है जिसकी पेशन गोई हदीस शरीफ में आई है? क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी क्या सूफियानी का दौर अब शुरू हो चुका है? नाज़रीन मोहतरम, ऐसी तमाम तर खबरें और ऐसी वीडियोस आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे होंगे। कोई कह रहा है अल जुलानी ही वो सूफियानी बादशाह है जो कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के लश्कर से लड़ने के लिए शाम से निकलेगा। तो इसमें कितनी सच्चाई है और क्या इसकी हकीकत है, यही आज जानने की कोशिश करेंगे। तो मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि HTS यानी अल जुलानी के ग्रुप का ही अब पूरे सीरिया पर दबदबा है, उसका ही राजपाट है। ये फर्जी मुजाहिदीन जिनको लोग मुजाहिदीन समझ रहे हैं, ये इतने बुज़दिल और इतने मुनाफिक किस्म के लोग हैं नाज़रीन मोहतरम कि बशर अल असद की गवर्नमेंट को गिराने के लिए इन्होंने अमेरिका, इजराइल और तुर्की का साथ तो लिया ही, लेकिन अब जहां इजराइल पूरे मिडिल ईस्ट में हमले कर रहा है, इजराइल सीरिया, लेबनान, गाजा और मिडिल ईस्ट के जगह जगह पर, सीरिया पर यानी मुल्क शाम पर खुद हमले कर रहा है, तो इस HTS फोर्स जिसे लोग दिलेर, इनकलाबी, मुजाहिदीन, पता नहीं कौन कौन से नाम दे रहे हैं, इनकी हवा तक नहीं निकल पा रही। ये लोग उसके खिलाफ कुछ कार्रवाई भी नहीं कर पा रहे, बल्कि ये तो अपने आका यानी अमेरिका, इजराइल और तुर्की उन लोगों से कह रहे हैं कि हमारे यहाँ हमले मत करो। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा मैं नहीं, बहुत सारी सोशल मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं। आप न्यूज़ रिपोर्ट में देखेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि सीरिया पर किस तरह इजराइल हमले कर रहा है। दमिश्क जो वहाँ की राजधानी है, उसके 40 किलोमीटर दूर तक इजराइल कब्जा कर चुका है, लेकिन इन फर्जी मुजाहिदीन को अभी तक इसके लिए कोई भी कदम उठाते हुए नहीं देखा गया। ये तो मजलूम मुसलमानों को और खासकर शिया हजरात के बुग़्ज़ में इतने अंधे हो चुके हैं कि ये लोग इजराइल के खिलाफ लड़ना तो बहुत दूर की बात, उसके खिलाफ कोई पोस्ट भी नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, अब ऐसे लोगों को फर्जी मुजाहिदीन ना कहा जाए तो क्या कहा जाए? बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, सूफियानी फितने के बारे में हम इससे पहले एक वीडियो बना चुके हैं जो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, क्योंकि लोग ऐसी बात कह रहे हैं कि अल जुलानी ही वो फितना है यानी कि सूफियानी बादशाह है, तो हमें थोड़ा बहुत शॉर्ट में जानकारी सूफियानी बादशाह के बारे में भी देना होगी। नाज़रीन मोहतरम, ये सूफियानी बादशाह एक जाबिर और जालिम बादशाह होगा जिसकी क़यादत में जुल्म सितम की ऐसी दास्तानें रकम होंगी जो तारीख ने पहले कभी ना देखी होगी। इसकी आमद क़यामत की बड़ी निशानियों में शामिल है और इसके बारे में अहादीस में निहायत तफसील के साथ जिक्र किया गया है। कहा जाता है कि वो शाम के इलाके से नमूदार होगा और अपनी ताकतवर फौज के जरिए मुस्लिम दुनिया को ज़ेर करने की कोशिश करेगा, लेकिन ये पेशन गोई भी की गई है कि इसका अंजाम बहुत खौफनाक होगा। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर सोचने की बात यह है कि यह वही वक्त है जिसकी निशानदेही की गई थी। क्या आज के हालात सूफियानी की आमद की तरफ इशारा कर रहे हैं? और क्या ये मुमकिन है कि जुलानी यानी अल जुलानी जो अभी HTS का मेन लीडर है वही सूफियानी बादशाह हो जिसका जिक्र अहादीस में मिलता है? तो दोस्तों, हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ऐसी कई पेशन गोइयाँ फरमाई जो क़यामत के करीब पेश आने वाले वक्त को बयान करती हैं। इनमें से एक आम जिक्र सूफियानी नामी एक जाबिर हुक्मरान का है जो शाम के इलाके से उभरेगा। उसका ज़हूर ऐसे वक्त में होगा जब दुनिया बेशतर जुल्म और फसाद से भरी होगी। अहादीस के मुताबिक सूफियानी एक जालिम और बेरहम शख्स होगा जो ताकत के नशे में अंधा होकर मुसलमानों के खिलाफ ही जंग करेगा। वो ना सिर्फ अपने मुखालिफ को सफाया हस्ती से मिटाएगा बल्कि मासूम जानों को बेदर्दी से कत्ल करेगा। अब नाज़रीन मोहतरम, ज़रा आप गौर फरमाएं, मैं ये नहीं कहता कि अल जुलानी ही सूफियानी बादशाह है, लेकिन अल जुलानी भी ताकत के नशे में इस कदर चूर है कि वो इजराइल से पंगा लेने के बजाय, इजराइल से लड़ने के बजाय सीरिया के मजलूम मुसलमानों को, अहले तशय्युई हजरात को, शिया हजरात को, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों को तरह तरह से जुल्म सितम से सता रहा है और तरह तरह के नियम लागू करके उन्हें बेदर्दी से मार भी रहा है। नाज़रीन मोहतरम, मैं ये नहीं कहता कि सूफियानी बादशाही अल जुलानी है, लेकिन अल जुलानी भी चलने वाला उसी के नक्शे कदम पर है। बहुत सारे इंस्टाग्राम पेज और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपको वीडियोस देखने को मिल जाएगी जो सीरिया में अभी हालात चल रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, हालिया दिनों में शाम की सियासत में एक नाम बार बार ज़ेरे बहस आ रहा है और वो है अबू मुहम्मद अल जुलानी। ये वो शख्सियत है जिसने अपनी क़यादत में तहरीर अल शाम के नाम से
ایک تنظیم کو طاقتور بنایا اور شام کے مخصوص حصوں پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ الجولانی کے اقدامات اور حکمت عملیہ نے نہ صرف مقامی بلکہ بین الاقوامی سوالات کو بھی جنم دیا ہے۔ خاص طور پر مسلم دنیا میں یہ سوال شدت سے پوچھا جا رہا ہے کہ کیا الجولانی وہی سفیانی بادشاہ ہے جس کا ذکر 1400 سال پہلے احادیث مبارکہ میں پیشن گوئیوں میں کیا گیا ہے؟ ناظرین محترم، کیونکہ سفیانی کو ایک بے رحم اور ظالم حکمران کے طور پر پیش کیا گیا ہے جو اپنے وقت میں مسلمانوں پر سخت جبر و ستم کرے گا، تاہم الجولانی کی شخصیت کو سفیان کے زمرے میں ڈالنے سے پہلے ہمیں اس کے بارے میں چند اہم باتوں پر غور کرنا ہوگا۔ احادیث کے مطابق سفیانی کا ظہور شام سے ہوگا، لیکن یہاں ایک اہم پہلو یہ ہے کہ احادیث میں مذکورہ شام موجودہ دور کے شام سے مختلف ہے۔ ماضی کے یعنی پرانے شام میں آج کا لبنان، فلسطین، اردن اور اسرائیل بھی شامل تھے، جبکہ الجولانی کی طاقت موجودہ شام کے چند علاقوں تک ہی محدود ہے۔ یہ جغرافیہ فرق الجولانی کو سفیان کے مکمل تصور سے دور لے جاتا ہے۔ دوسری اہم شرط امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہے جو قیامت کے قریب ہوگا۔ سفیانی کا دور اور امام مہدی کا ایک وقت ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور یہ ممکن نہیں کہ سفیانی کا ظہور امام مہدی علیہ السلام کے بغیر ہو۔ فی الحال ایسی کوئی علامت موجود نہیں جو امام مہدی علیہ السلام کے ظاہر ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے، لہٰذا الجولانی کو سفیانی کہنا محض لوگوں کو الجھانے کی بات ہی ہو سکتی ہے۔ اب ناظرین محترم، صرف الجولانی ہی ایسا نہیں ہے کہ جس کے اوپر سفیانی بادشاہ ہونے کا الزام لگایا گیا ہے یا پھر اسے ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اگر ہم بات کریں تھوڑے وقت پہلے کی تو داعش کے ابو بکر البغدادی کو بھی سفیانی قرار دیا گیا تھا، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ وہ اس تصور پر پورا نہیں اترتا تھا۔ اسی طرح جولانی پر لگائے جانے والے الزامات بھی تاریخی مثال کی روشنی میں زیادہ ٹھوس بنیاد پر قائم نہیں ہے۔ یہ بات عام ہے کہ کسی بھی پیشن گوئی کو موجودہ حالات پر لاگو کرنے میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ الجولانی اگرچہ ایک طاقتور اور ظالم حکمران کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، لیکن اس سے سفیانی کہنا قبل از وقت ہوگا، یعنی بہت زیادہ جلد بازی ہوگی۔ سفیانی کے ظہور کا وقت اور اس کی علاماتی نشانیاں بہت زیادہ مختلف ہیں، لیکن ناظرین محترم، الجولانی بھی کوئی کم ظلم و ستم نہیں کر رہا ہے۔ سیریا میں بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے روزے پر پابندی، بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کے روزے پر ہتھیار لیس ہو کر گھسنا، وہاں پر اس طرح سے کرسچن کمیونٹی کے لوگوں کو ستانا، اس کے علاوہ ناظرین محترم بہت سارے ایسے کام الجولانی بھی کر رہا ہے جو کہ سفیانی بادشاہ اس کے دور میں کرے گا۔ لیکن ناظرین محترم، کیونکہ سفیانی بادشاہ اس دور میں ظاہر ہوگا جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو چکا ہوگا، اسی لیے یہ بات قطعی قبول قابل نہیں کہ الجولانی ہی سفیانی بادشاہ ہے۔ امام مہدی علیہ السلام عدل و انصاف قائم کریں گے، اس وقت ہی سفیانی فتنہ ظاہر ہوگا۔ ناظرین محترم، جیسا کہ آپ کو ہم نے پہلے کی ویڈیوز میں بتایا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام اس دور میں ظاہر ہوں گے جب پوری دنیا میں فتنہ فساد اور ناانصافی پھیلی ہوگی، اور امام مہدی علیہ السلام جس طرح سے اس دنیا میں ناانصافی پھیلی ہوگی، اسی طرح انصاف، امن اور چین کو اس پوری دنیا میں بھر دیں گے۔ ناظرین محترم، بیشتر ایسی نشانیاں ہیں جو قیامت کی نشانیاں ہیں جو اب تک پوری ہو چکی ہیں، لیکن ہر حادثات کو یا ہر واقعات کو قیامت کی نشانی سے ملانا بھی صحیح بات نہیں ہے۔ ناظرین محترم، الجولانی بے شک ایک ظالم حکمران کے طور پر نکل کر سامنے آ رہا ہے، وہ لوگوں پر ظلم کر رہا ہے، لیکن سفیانی بادشاہ اس کا بھی باپ ہوگا۔ بہرحال ناظرین محترم، HTS فورس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ کیا آپ بھی انہیں فرضی مانتے ہیں یا پھر آپ لوگوں کا بھی کچھ لوگوں کی طرح یہی پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہ مجاہدین ہیں؟ ہماری نظر میں تو یہ فرضی ہیں۔ اگر یہ اصل مجاہدین ہوتے تو آج اسرائیل جو سیریا پر بمباری کر رہا ہے، سیریا پر حملے کر رہا ہے، لبنان پر حملے کر رہا ہے، تو یہ لوگ اسرائیل کو بھی جواب دیتے۔ بشار الاسد کی حکومت کو ہٹانا مجاہدین نہیں کہلواتا، بلکہ مجاہدین وہ ہوتا ہے جو دین اسلام کے لیے اپنے ایک مومن بھائی کے لیے بھی دنیا سے مخالفت کر لے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح اور غلط میں، حق اور باطل میں پہچان کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔